स्पीच में कहूँगा कि आप लोगों ने घबराना बिल्कुल नहीं है, बस घबराना नहीं, मेरी तकरीर सुनिएगा, बातचीत जो मैं करूँ। सर, हम तो 2 साल पहले बजाय कुछ बेचने के 2-4 पड़ोसी मुल्क खरीदने की बातें कर रहे थे। हमारे पास तो इतने पैसे आने थे, हमने तो ये तो हांगकांग जापान वापान तो ले लेना था 2 सालों में। 100 अरब डॉलर की मनी लॉन्ड्रिंग रुक जानी थी 1 साल में, तो इसमें तो कोरिया आ जाता है इतने का। तो 15 अरब रुपए रोजाना करप्शन हो रही थी, वो रुक गई, तो ये नेपाल शेपाल हम खरीद देते। क्या इसी स्टील मिल के बाहर खड़े होकर ऑनरेबल प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, ऑनरेबल मिनिस्टर असद उमर साहब, उन्होंने ये नहीं कहा था कि कैसे नहीं चलेगी ये स्टील मिल, हर हाल में चलेगी, हर तरह चलेगी, और अगर इसको प्राइवेटाइज किया गया तो हम आपके साथ खड़े होंगे। जमाना वो आ गया है कि वीडियोस अब एक ऐसा मसला बन गया है जनाब अली कि कुछ छुपा ही नहीं छुपता, ये सारी चीजें मौजूद हैं। आज आप स्टील मिल के फिर पीछे पड़ गए। दरअसल ये स्टील मिल नहीं, ये स्टील मिल के साथ साथ 12,000 एकड़ जमीन भी है सिंध हुकूमत की। आपने कहा जी हम गरीब नवाज, गरीब लोगों की हुकूमत, गरीबों का ख्याल। कोविड में छाबड़ी वाला कहां जाएगा? कोविड में गरीब आदमी का क्या होगा? सर, कोलोफेल के तजाद का कोई एक पैमाना तो होना चाहिए ना। ये बिल्कुल उलट किस तरह हो जाता है? सर, हमने कर्जे वापस करने की बातें की थी, हमने तारीखी कर्जे ले लिए, हमने नौकरियां देने की बातें की थी, वो भी करोड़ों। अब हम प्राइवेटाइजेशन के जरिए लोगों को बेरोजगार करने जा रहे हैं। सिर्फ एक स्टेटमेंट पर मेरे वजीर के पूरी एयरलाइन बैठ गई, और अब उसका भी अंजाम पता नहीं क्या होगा। यकीनन वही होगा जो इस मुल्क का 2 सालों में हुआ है। अब पीटीडीसी के भी सयाह गाह हैं सर काफी, और उनके जो वजीर हैं माशाल्लाह, उनकी ईमानदारी और उनकी शोहरत पे सबको इतना भरोसा है कि रोजवेलेट होटल से लेकर पीटीडीसी की सयाह गाहों को सबको खतरा लाक है सर, सबको, सब चीजों को। ये मैं एडवांस में आपको बता रहा हूं। जनाब अली, इश्यूज पर जब हम बात करते हैं तो हमें उसका जवाब नहीं मिलता। आपके सामने महंगाई पर बात हुई, प्राइवेटाइजेशन जैसे एक अहम चीज है उस पर बात हुई। अभी भी मेरे मोअज़्ज़िज़ रुकन ने एक तकरीर फरमाई जिसमें उन्होंने प्राइवेटाइजेशन पे कम बात की और हस्ब इख्तिलाफ की जमातों के कायदीन को ज्यादा बुरा भला कहा। अगर ये ट्रेंड आप चलाएंगे तो सर फिर इसका हुकूमत को नुकसान होगा, अपोजिशन को बहुत कम, बल्कि नहीं होगा। आप लोगों ने कोशिश की कि हर चीज को फोकस किया जाए। मसला यहां पाकिस्तान का, एफएटीएफ का, आलमी बरादरी का हो, लेकिन आप कहते हैं कि जी वो कराची में देखो क्या हो रहा है। हर चीज को आप कराची से जोड़ रहे हैं, सिंध से जोड़ रहे हैं, उसकी कारकर्दगी से कीड़े निकाल रहे हैं। मेरे भाई, ये पाकिस्तान की कौमी असेंबली है। मेरे 14 एमएनए कराची से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हैं, 14 आउट ऑफ 21। उनको 15-15 करोड़ रुपए भी आपने दिए। आपके 4 इत्यादि एमक्यूएम के भी हैं, उनको भी आपने 15-15 करोड़ दिए। चले हम 3 पीपल्स पार्टी वालों को ना दिए,
لیکن مجھے یہ نہیں پتا کہ ان میرے ایم این ایز نے یہ 15-15 کروڑ روپے اپنے اپنے علاقوں میں سیوریج کے نظام پر لگائے ہیں یا نہیں لگائے. کراچی ایک منی پاکستان ہے سر. 3.5 کروڑ لوگ ہر ماہ ایک اندازے محتاط اندازے کے مطابق 50,000 لوگ آ کر سیٹل ہوتے ہیں وہاں. وہ ایک منی پاکستان ہے. اور جب ہمارے چیئرمین نے کہا, اور چونکہ آپ کو ان کی اردو پہ بھی اعتراض رہتا ہے, اور جب وہ انگریزی میں بات کریں تو کہتے ہیں یار یہ تو پاکستان تو انگریزی میں کیوں بولتا ہے. تو انہوں نے کہا کہ جب زیادہ بارش ہوتی ہے تو پانی زیادہ آتا ہے. تو اس میں کوئی غلط بات نہیں تھی, لیکن آپ نے اس کا ایک مذاق اڑایا. اگر مذاق اڑانے پر ہم آ جائیں تو آپ نے آکسیجن رات کو نکالنی شروع کر دی تھی درختوں سے, تو لوگ رات کو واک کرنے چلے گئے. ایک ایک چیز اگر میں گنوانا شروع کروں, کہا جی بجلی کیوں مہنگی ہو رہی, کا ملیشیا سے پام آئل مہنگا آ رہا ہے, نہیں آ رہا ہے اس لیے بجلی کو پام آئل سے جوڑ دیا. سر آپ نے دنیا کے نقشے جو ہلا دیے, آپ نے جرمنی جاپان ملا دیا, لیکن میرے خیال میں یہ موضوع پھر کبھی صحیح. سر ابھی کے الیکٹرک میں حیران تھا ایک مظاہرہ دیکھ کر کہ پوری حکومت اسمبلی کے باہر, پوری حکومت وہ کے خلاف مظاہرہ کر رہی ہے. میں نے حکومت کی اتنی بڑی وزراء کی تعداد اور ان کے اتحادی ایک چھوٹے سے ادارے جس کو مشرف دور میں اتحادیوں نے مل کے پرائیویٹائز کرایا, اس کے خلاف مظاہرہ کر رہے تھے, کوئی ایکشن نہیں لے رہے تھے, کوئی ایکشن نہیں لے رہے تھے. اور گزشتہ برس جتنے لوگ بارشوں میں جان سے گئے آج تک ان کا کوئی حساب نہیں ہوا. اور اس بار پھر لوگ جان سے جا رہے ہیں. لوگ پانی میں ڈوب کے نہیں مرتے سر, لوگ پانی میں کرنٹ کی وجہ سے مر جاتے ہیں. اور آپ ٹویٹ کیے جائیں, اور اگر حالات اتنے خراب ہیں, اور بقول جون ایلیا کے کہ کیا ستم ہے کہ اب تیری صورت غور کرنے پہ یاد آتی ہے, کون اس گھر کی دیکھ بھال کرے, روز ایک چیز ٹوٹ جاتی ہے. تو سر پھر پورا ملک ہی ایک ساتھ پرائیویٹائز کر دیں, یہ تو بڑا اچھا پھر آپ کو دام مل سکتا ہے. ہم تو ملک خریدنا چاہتے تھے نا, لیکن اب ہم اس نہج پہ آ گئے ہیں کہ شاید ہمیں ملک بیچنے پڑے. جناب علی آگے چلیے. ہم نے آپ کو مشورہ یہ دیا کہ یہ مناسب وقت نہیں, اس وقت دنیا میں کووڈ کی وجہ سے ریسیشن ہے. ہم پرائیویٹائزیشن کے خلاف نہیں, لیکن جو آئیکنز ہیں ہمارے, جو ہمارے شہیدوں کی نشانیاں ہیں, ان کو خدارا اونے پونے اے ٹی ایمز کو نہ دیا جائے. یہ ہماری سجیشن تھی, لیکن نہیں, میرے خیال میں اے ٹی ایم جلدی میں ہیں. ان کو آس پاس کے حالات بدلتے نظر آ رہے ہیں, وہ اپنا لگایا ہوا پیسہ سود سمیت واپس چاہتے ہیں. آج ہر روز کراچی کے لوگ بجلی کو ترستے ہیں, اور روزانہ بجلی مہنگی ہوتی ہے, بجلی ملتی بھی نہیں, مہنگی بھی ہوتی ہے. نقوی صاحب کا کوئی نام نہیں لیتا. ایک شخص نے نام لیا تھا, اس کو اس کے عہدے سے ہٹا دیا گیا. پٹیل صاحب 10 منٹ ہو گئے. سر آپ حکم کریں, 10 منٹ اور کروں؟ 10 منٹ کا ٹائم دیا ہوا ہے. اچھا میں سمجھا آپ کہہ رہے ہیں 10 منٹ اور, میں سر مختصر کر دیں. جی جناب علی, کراچی کے جو مسائل ہیں اور پرائیویٹائزیشن کے جو مسائل ہیں, اس کے لیے سب کو سر جوڑ کے بیٹھنا ہوگا. یہ اس ملک آپس کا میں بات چیت نہ کریں, اپنی اپنی نشست پہ بیٹھ جائیں. تمام معزز اراکین سے میری گزارش ہے کہ اپنی اپنی نشست پہ بیٹھیں اور سر خاموشی اختیار کریں. سر پیچھ اس کی طرف نہ ہو, یہ رول کے خلاف ہے. یہ اس طرح کی باتیں نہ کریں, آپ کی بھی پیٹھ کسی کی طرف ہے, یہ باتیں نہیں کریں. بالکل سر چیئر کی طرف باتیں پیچھ نہیں کرتے سر, رول کے خلاف ہے. یہ آپ اس طرح بات نہیں کریں.
सब जो है वो अपनी अपनी निशस्त पे बैठ जाएं जी। सर मैंने रूल कोट किया आपको सर, सर रूल कोड मैंने तो रूल कोट किया है। बात गलत थोड़ी की है। ये अपनी निशस्त पे जा रहा है तो इसकी पीठ इसी तरफ होगी अगर नहीं वो नहीं, पीछे बैठा जाते है। हुए नहीं सर, खड़े हुए हो, जाते हुए नहीं कह रहा आर्गे सर मैं। जाते हुए आते हुए छोड़े, आप अपनी स्पीच करें, सर निजकारी मैं पे आए। खड़े हुए होते, कहता पता नहीं आप क्यों नाराज होते सर। मैंने तो सही रूल कोट किया था, बहरहाल आप अपना उसका मतलब निकाल लेते, इससे मेरा मतलब नहीं था। जनाब अली, हमारे ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर प्राइवेटाइजेशन तशरीफ रखते हैं, हमें उनसे बड़ी तवक्कुआत है। खुदा के वास्ते उनका माजी का तजुर्बा, वो इस ना तजुर्बेकार जो रिजीम आई है, जिसने मुल्क का पट्टा बिठा दिया है, दाल पेट्रोल सब गायब कर दिया, गरीब को बेरोजगार कर दिया है, अपना वो तजुर्बा इन ना तजुर्बेकार, ना अहल, नालायक लोगों के साथ मिलकर अपनी प्राइवेटाइजेशन, इस तरह की प्राइवेटाइजेशन करके अपने भी सियासी कैरियर को दांव पे न लगाएं। सही जी, शुक्रिया जी।